1957 जबकि हमने पहली आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी, तब हम अपनी हालत का मुताला करें और आज 2022 में आकर हम कहाँ ठहरे हैं, कहाँ पहुँचे हैं। इस दौर में किन लोगों ने क्या किया, किन लोगों ने अपनी हालत को बेहतर बनाने की कोशिश की, किन लोगों ने पेदरम सुल्तान बूत के नारे लगाए और किन लोगों ने उन मुसल्लह कौम को कॉपी किया कि जिन्होंने अपनी कौम को इस मायूसी से निकालने के लिए बड़ी जद्दोजहद की है। 1857 से लेकर 2022 तक अगर कोई एक नाम जिस पे आप ये कह सकते हैं कि मुसलमानाने हिंद को मायूसी से निकालने की सच्चे दिल से अगर किसी ने कोशिश की है तो वो बिलाशुबा वो नाम सर सैयद अहमद ख़ान का है। सर सैयद अहमद ख़ान का असल कारनामा यह है कि उन्होंने सोतों को झंझोड़ा, कौम का खोया हुआ एतमाद बहाल किया, उसे जज्बे फ़िक्र व अमल से रोशनास किया और मुख्तसर ये कि उसे अदबार से निकाला। कौमों को अदबार से निकालना बकौल थियोडोर मॉरिसन जो सर सैयद के साथ काम करते थे, उन्होंने कहा कि ये पैगंबरों का काम है और अगर नबूवत सरकार दो आलम पर ख़त्म न हो गई होती तो क्या अजब कि सर सैयद का नाम भी पैगंबरों में शामिल हो चुका होता। मगर वो पैगंबर नहीं, इंसान थे और अक्सर कौमों पर उनसे लग़ज़िशें हुई हैं, फिर भी उनका कोई काम नेकी और नेक नियति से खाली न था। हमने ये देखा कि सर सैयद के कामों को उस ज़माने के जो मजहबी तबका था काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया है। उनको आपको पता है कि उनको कुफ्र के फतवे लाने के लिए लोगों ने जो है लोग मक्का हज करने गए और सर सैयद ने बड़ी प्यारी बात कही ऐसे वक्त में कि चलो मुझ पर कुफ्र के फतवे लाने के लिए अगर किसी साहब को हज की तौफीक दे दे तो इससे अच्छी बात मेरे लिए क्या हो सकती है। लेकिन ऐसे ही वक्त में जबकि लोग उनके बारे में कुफ्र के फतवा देने के लिए वो लोग बाहर जा रहे थे, लेकिन उसी वक्त सर सैयद जो है इंग्लैंड का सफ़र कर रहे थे ये देखने के लिए कि साइंस के इस दौर में जबकि दुनिया के लोग तरक्की कर रहे हैं तो हम मुसलमान हिंद को किस तरह से इस अंधेरे से निकाल बाहर कर सकते हैं। इसलिए सर सैयद वहाँ पे गए और उन्होंने जो है काफ़ी कोशिशें की। इकबाल के नज़दीक तो सर सैयद की कामयाबी का राज ये था कि उन्होंने आने वाले ज़माने की एक झलक देख ली थी। यही एक स्टेट्समैन की पहचान होती है कि वो आने वाले वक्त को मुशाहिदा कर लेते हैं, देख लेते हैं कि अब क्या होने वाला है। बल्कि असलियत यह है कि माजी, हाल और मुस्तकबिल सब उनके आगे बेनकाब होता है। तारीख़ पर सर सैयद की बहुत ही गहरी नज़र थी। 19वीं सदी में जो कुछ पेश आ रहा था उसका वो बगौर जायज़ा ले रहे थे, इसलिए मुस्तकबिल में रूनमा होने वाले हालात की नज़र उनसे पोशीदा नहीं थे। सर सैयद अहमद ख़ान ने अपने लड़कपन में मुग़ल दरबार को बहुत नज़दीक से देखा था। मुग़ल सल्तनत का शिराज़ा बिखर चुका था, उसके हुदूद जमुना के किनारे से आगे न बढ़ती थी, मगर ये गुमान था कि बादशाह वक्त का पूरे हिंदुस्तान पर कब्ज़ा है। शहंशाह की तरफ से ख़ताब दिए जाते थे, खिलत अता किए जाते थे शहज़ादे, लेकिन दूसरी तरफ शहज़ादे फाक़े करते थे। बादशाह को अब भी ज़ौम था कि वो हिंदुस्तान की सारी रियाया का मुहाफ़िज़ है, उनकी ख़बरगिरी करता है और मक्खी मच्छर बनकर शहरों की ख़बरें ले आता है। यूँ समझ जाइए कि उस वक्त 1857 से पहले ही हुक्म तो कंपनी बहादुर का था, मगर मुल्क अभी भी बादशाह का ही कहलाता था। ये भी अजीब इत्तफ़ाक़ है कि सैयद अहमद का बादशाह दिल्ली और कंपनी बहादुर दोनों से करीबी ताल्लुक़ था। उनके नाना की रसाई रेजिडेंट दिल्ली से थी और ये अंग्रेज़ी हुकाम से भी बड़े अच्छे मरासिब थे। अंग्रेज़ उन पर एतमाद करते थे कि इतना एतमाद करते थे कि सिफारत
کی اہم خدمت دربار تک پہنچانے کے لیے سارے مراسلے یہ ان کے نانا ہی کے سپرد تھے۔ ادھر بادشاہ دہلی سید احمد کے والد کو بھائی متقی کہتا تھا اور وہ بلا روک ٹوک اس کی خدمت میں باریاب ہو سکتے تھے۔ اس طرح انہوں نے دونوں طاقتوں کو، جن میں سے ایک دم توڑ رہی تھی اور دوسری جن قریب جس کے ہاتھ میں ہندوستان کی باغ ڈور جانے والی تھی، دونوں طاقتوں کو بہت قریب سے سر سید احمد خان دیکھ رہے تھے۔ انگریزی قوت پر تکیہ کرنا ایسے وقت میں بڑا خطرہ تھا۔ مسلمانوں کی نظر میں ان کو غدار کہا جانا ایک عام سی بات تھی۔ تو سر سید احمد نے سوچا کہ ایسے وقت میں جبکہ مغلوں کی ہوا نکل گئی ہے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ انگریزوں کے ساتھ ملا جائے۔ کمپنی کی ملازمت قبول کر لی تاکہ وہ کمپنی کے ساتھ مل کر کے کچھ حکمت عملی تیار کرے۔ جلد ہی ترقی کر کے وہ صدر امین ہو گئے۔ 1857 میں وہ ملازمت کے سلسلے میں بجنور میں مقیم تھے کہ اچانک شورش کی اطلاع ملی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ملک کا بڑا حصہ بغاوت کی لپیٹ میں آ گیا۔ مسلمان خاص طور پر تباہ ہوئے۔ یہ حالت دیکھ کر سر سید کا ذہنی سکون درہم برہم ہو گیا۔ اس ہنگامے کی شروعات تو اس طرح ہوئی تھی کہ ہندو مسلمان دونوں شانہ بشانہ انگریزوں سے نبرد آزما تھے۔ انجام کار برادران وطن نے حکمراں قوم سے مصالحت کرنے میں ہی عافیت دیکھی اور اس کے ہمنوا ہو گئے۔ 1857 کے بعد غالب کے دلی میں ہندو تو آباد تھے مگر مسلمان اجڑ گئے تھے۔ بلا ٹکٹ مسلمانوں کا داخلہ شہر میں ممنوع تھا۔ انگریز حاکموں کے نزدیک باغی کے معنی مسلمان اور مسلمان کے معنی باغی۔ سر سید نے اس ہنگامے میں جان پر کھیل کر انگریزوں کا ساتھ دیا تھا، جس سلسلے میں وہ صدر الصدور بنا کر مراد آباد بھی بھیجے گئے۔ یہاں آ کر انہوں نے مسلمانوں کی تباہی کا پورا اندازہ ہوا۔ یہ علم ہو گیا کہ اب تمام ہندوستان میں دور اقتدار انگریزوں کی ہے۔ کوئی ایسا شہر اور قدیم شہر نہیں تھا جہاں پر مسلمانوں کی تمام جائیداد تباہ و برباد نہیں ہو گئی تھی۔ جہاں پہ بھی، جس شہر میں بھی جاتے، مسلمانوں کی اگر کوئی مسجد اگر بوسیدہ دکھتی، کوئی عمارت اگر بوسیدہ دکھتی تو وہ سمجھ جاتے تھے کہ یہ مسلمانوں کی ہوگی۔ کوئی چھت اگر بوسیدہ اور خم درہم رسیدہ دیکھتے تو وہ دور سے ہی پتہ چل جاتا تھا کہ یہ مسلمان کی ہے۔ اگر کوئی دیوار گرنے والی ہوتی تو سمجھ جاتے کہ یہ مسلمانوں کی ہے۔ کسی محل سرائے کی حالت اگر جرجر دیکھتے تو سمجھ جاتے کہ یہ مسلمانوں کی ہے۔ انہوں نے محمد بن تغلق کی اولاد کو ہل چلاتے ہوئے اور خلیل اللہ شاہ جہانی کے پوتوں کو پیر دباتے ہوئے دیکھا۔ ہزاروں بے گناہ مسلمانوں کی جاگیریں جائیداد ضبط ہو گئی۔ ہر طرف پھانسی کا بازار گرم ہو گیا، گلی کوچے تختے دار بن گئے۔ لکھتے ہیں کہ ایک مدت اس غم میں پڑا سوچتا رہا کہ کیا کیا جائے۔ جو خیالی تدبیر کرتا کوئی نہ بن پڑتی معلوم ہوتی تھی۔ جتنی امیدیں باندھتا سب ٹوٹ جاتی تھی۔ آخر یہ سوچا کہ سوچنے سے کرنا بہتر ہے۔ جو کچھ کر سکو، ہو یا نہ ہو، اسی بات پر دل ٹھہرا اور ہمت نے ساتھ دیا اور صبر نے سہارا اور اپنی قوم کی بھلائی میں قدم گاڑ دیا۔ کہتے ہیں کہ سر سید نے جب یہ کام شروع کیا تو جو مخالفت کا جو بازار گرم ہوا، وہ اس کے بارے میں ہم اور آپ لکھ نہیں سکتے ہیں۔ ابھی بھی اگر کوئی آدمی کسی کام کے لیے چندہ کے لیے چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ کرکٹ میچ کے چندے کے لیے اگر کوئی پہنچ جاتا ہے، تو کیا آپ تصور کرتے ہیں کیا کبھی کسی کے ساتھ کسی چندہ مانگنے، کرکٹ میچ کے لیے چندہ کرنے والے کے ساتھ کبھی ایسا ہوا ہے کہ اس کو چندے میں جوتے ملے ہوں؟ ذرا یاد کیجئے کہ سر سید کو چندے میں جوتا دیا گیا کہ تم اسی لائق ہو، تم جو کام کرنے کے لیے نکلے ہو، اس سے ہم کو کوئی مطلب نہیں ہے اور یہ بہت ہی فضول کا کام ہے، جاؤ تم یہ جوتے لے کر کے جاؤ۔ تو محترم حاضرین اور ناظرین، آپ سوچئے کہ سر سید کے زمانے میں جب اتنا کچھ برا حال تھا
اور सर सैयद ने इतनी सोबतें बर्दाश्त की। ज़रा सोचिए कि आज मुसलमानों की हालत हिंदुस्तान में क्या है, क्या 1857 से मुख्तलिफ है? मुझे तो ज़रा भी फ़र्क नज़र नहीं आता है। सिर्फ हमारे जज्बे में फ़र्क नज़र आता है कि सर सैयद ने जिस जज्बे के साथ काम को आगे बढ़ाया, उस नाउमीदी से उम्मीद की किरण निकालने की जो उन्होंने कोशिश की, हमें वही कोशिश करने की ज़रूरत है। हमें उसी मुस्तकिल मिजाजी और उसी हिम्मत के साथ काम करने की ज़रूरत है और नाउमीद नहीं होना है। एक बात याद रखिए कि अल्लाह के यहाँ आपकी नेकी काम को अंजाम देने पर नहीं, काम को पूरा करने की कोशिश पे है। हम और आप कोशिश करें, इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में हालात बदलेंगे और एक अच्छा सवेरा हमारी आने वाली नस्लों को मिलेगा इंशाअल्लाह।